अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा आज का लेसन है सूरत अन-निसा, पारा नंबर 5, आयत 61। लफ्ज़ी तर्जुमा। वइज़ा, और जब कीला कहा जाता है, लहुम उन्हें, तालौ आओ, इला तरफ, मा उसके जो, अंज़ला नाजिल किया, अल्लाहु अल्लाह ने, व इलर रसूली और तरफ रसूल के, राइता आप देखते हैं, अल मुनाफिकीना मुनाफिकों को, यसुद्दूना वो रोकते हैं, अनका आप से, सुदूदा रुक जाना। इस आयत का मफ़हूम ये है कि जब मुनाफिकीन से कहा जाता है कि आओ उस चीज़ की तरफ जो अल्लाह ने नाजिल की है, और आओ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ, तो उन मुनाफिकों को तुम देखते हो कि ये तुम्हारी तरफ आने से कतराते हैं। इससे ये मालूम होता है कि मुनाफिकीन की आम रविश थी कि जिस मुकदमे में उन्हें तवक्को होती थी कि फ़ैसला उनके हक़ में होगा, तो उसको तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आते थे, मगर जिस मुकदमे में अंदेशा होता था कि फ़ैसला उनके ख़िलाफ़ होगा, उसको आपके पास लाने से इनकार कर देते थे। यही हाल अब भी बहुत से मुनाफिकों का है कि अगर शरीयत का फ़ैसला उनके हक़ में हो तो सर आँखों पर, वरना वो हर उस कानून, हर उस रस्म और हर उस अदालत के दामन में जा पनाह लेते हैं जहाँ से उन्हें अपने मंशा के मुताबिक फ़ैसले की तवक्को हो। फ़कैफ़ा, तो क्या होता है, इज़ा जब, अस्वाबतहुम पहुँचती है उन्हें, मुसीबतुम कोई मुसीबत, बिमा बावजह इसके जो, कद्दामत आगे भेजा, ऐदीहिम उनके हाथों ने, सुम्मा फिर, जाऊका वो आ जाते हैं आपके पास, यहलिफूना कसमें खाते हैं, बिल्लाही अल्लाह की, इन नहीं, अरदना इरादा किया हमने, इल्ला मगर, एहसानन एहसान, व तौफीकन और मुवाफ़क़त का। इस आयत में ये बताया जा रहा है कि उस वक्त क्या होता है जब उनके अपने हाथों की लाई हुई मुसीबत उन पर आन पड़ती है। उस वक्त ये तुम्हारे पास कसमें खाते हुए आते हैं। यहाँ पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब किया जा रहा है, कसमें खाते हुए आते हैं, यानी जब उनकी मुनाफिकाना हरकत का मुसलमानों को इल्म हो जाता है और उन्हें खौफ होता है कि अब बाज़ पुरस होगी और सज़ा मिलेगी, तो उस वक्त कसमें खा खा कर अपने ईमान का यकीन दिलाने लगते हैं और कहते हैं, खुदा की कसम हम तो सिर्फ भलाई चाहते थे और हमारी नीयत तो ये थी कि फ़रीक़ैन में से किसी तरह मुवाफ़क़त हो जाए। उलाइका यही लोग हैं, अल्लज़ीना वो जो, यालमु जानता है, अल्लाहु अल्लाह, मा उसको जो, फ़ी कुलूबिहिम उनके दिलों में है, फ़आरिद बस एराज़ कीजिए उनसे या नज़रअंदाज कीजिए, अनहुम उनसे, वाइज़हुम और नसीहत कीजिए उन्हें, यानी बजाय लान तान करने के उन्हें नसीहत कीजिए, वकुल और कह दीजिए, लहुम उन्हें, फ़ी अनफुसिहिम उनके दिलों में, कौलन बात, बलीगा पहुँचने वाली या पुरअसर। इसका तर्जुमा मफ़हूम देखते हैं। अल्लाह जानता है जो कुछ उनके दिलों में है, उनसे तारुज़ मत करो, उन्हें समझाओ और उन्हें ऐसी नसीहत करो जो उनके दिल में उतर जाए। वमा और नहीं, अरसलना भेजा हमने, मिर रसूलिन कोई रसूल, इल्ला मगर, लियुत्वा ताकि वो इताअत किया जाए, बिइज़्निल्लाहि अल्लाह के इज़्न से, यानी रसूलों को इसलिए भेजा गया है कि लोग उनकी सुन्नत पर अमल करें। वलौ और अगर, अन्नहुम बेशक वो, इज़ जब, ज़लमू उन्होंने जुल्म किया, क्या जुल्म किया, अल्लाह और अल्लाह के रसूल की नाफरमानी की, अनफुसहुम अपने नफ्सों पर, जाऊका वो आ जाते हैं आपके पास, फस्तगफरू फिर वो बख्शिश मांगते, अल्लाह अल्लाह से, वस्तगफरा और बख्शिश मांगते, लहुम उनके लिए, अर्रसूल रसूल, लवजदू अलबत्ता वो पाते, अल्लाह अल्लाह को, तव्वाबन बहुत तौबा कबूल करने वाला, रहीमा निहायत रहम करने वाला। इसमें यह कहा जा रहा है कि ए नबी उन्हें बताओ कि हमने जो रसूल भेजा है इसलिए भेजा है कि इज़्न खुदाबंदी की बिना पर उसकी इताअत की जाए। अगर उन्होंने ये तरीका इख्तियार किया होता कि जब ये अपने नफ्स पर जुल्म कर बैठे थे तो तुम्हारे पास आ जाते और अल्लाह से माफ़ी मांगते और रसूल भी उनके लिए माफ़ी की दरख्वास्त करता,
تو یقیناً اللہ کو بخشنے والا اور رحم کرنے والا پاتے۔ اس آیت میں یہ کہا جا رہا ہے کہ یعنی اگر خدا کی طرف سے رسول جو ہیں وہ اس لیے نہیں آتا ہے کہ بس اس کی رسالت پر ایمان لے اور پھر اطاعت چاہے جس کی بھی کرو، بلکہ رسول کے آنے کی غرض ہی یہی ہوتی ہے کہ زندگی کا جو قانون وہ لے کر آیا ہے تمام قوانین کو چھوڑ کر صرف اسی کی پیروی کی جائے، اور خدا کی طرف سے جو احکامات وہ دیتا ہے باقی تمام احکامات کو چھوڑ کر صرف انہی پر عمل کیا جائے۔ اگر کسی نے یہی نہ کیا تو پھر اس کا محض رسول کو رسول مان لینا کوئی معنی نہیں رکھتا۔ اس میں یہی بات ہے نا کہ اگر کسی سے کوئی غلطی سرزد ہو جاتی ہے تو اسے چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے بخشش مانگے اور پھر وہ رسول کے پاس آ جائے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی ان کے لیے اللہ سے بخشش مانگیں گے، اور اللہ تعالیٰ تو ویسے توبہ قبول کرنے والا اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ اور یہ حکم ہمارے لیے بھی ہے کہ اگر ہم سے کوئی غلطی کوئی گناہ سرزد ہو جاتا ہے تو ہمیں چاہیے کہ فوراً ہم استغفر اللہ کریں، اللہ سے بخشش مانگیں، اللہ سے رجوع کریں۔ فلا پس نہیں، وا قسم ہے ربی کا آپ کے رب کی، لا یؤمنون نہیں وہ مومن ہو سکتے، حتیٰ یہاں تک کہ یحکموا کا وہ منصف بنائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو، فی ما اس معاملے میں جو شجرہ اختلاف ہوا بینہم درمیان ان کے، ثم پھر لا نہیں یجدو نہ وہ پائیں گے فی اپنے انفسہم اپنے نفسوں میں حرجن کوئی تنگی، مما اس سے جو قضیتا فیصلہ کریں آپ، ویسلموا اور وہ تسلیم کر لیں، یعنی آپ کے کیے ہوئے فیصلے کو وہ مان لیں، تسلیمہ پوری طرح تسلیم کرنا۔ ان آیت سے ہمیں کیا سمجھ آیا ہے؟ نمبر 1، منافقین کا رویہ، وہ زبانی ایمان کا دعویٰ تو کرتے ہیں مگر فیصلے کے لیے قرآن و سنت کی طرف نہیں آتے۔ نمبر 2 پر غیر شرعی فیصلے وہ اپنے فائدے کے لیے ظالم حاکموں یا باطل نظاموں کی طرف رجوع کرتے ہیں۔ اللہ کا علم، اللہ جانتا ہے کہ وہ ظاہری ایمان کے پیچھے کیا چھپا رہے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے کی اطاعت، سچا ایمان تبھی مکمل ہوتا ہے جب انسان دل سے اطاعت کرے، اللہ اور رسول کے فیصلے پر راضی ہو جائے۔ ایمان کی حقیقت کیا ہے کہ صرف زبانی نہیں بلکہ دل کی رضا، ایمان عملی اطاعت سے ہی ثابت ہوتا ہے۔ یہ آیات آج کے زمانے میں بھی یہی پیغام دیتی ہیں کہ قرآن اور سنت کو چھوڑ کر دوسروں کے قانون کو ترجیح نہیں دینی چاہیے، اس طرح ایمان ادھورا رہ جاتا ہے۔ یہ ہماری 61 سے 65 آیت کا لفظی ترجمہ اور مفہوم تھا۔ ہمیں کمنٹ میں ضرور بتائیے کہ ہمارا آج کا لیسن آپ کو کیسا لگا۔ چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔